अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कोर्ट रिपोर्टिंग विद ज़िशान सैयद में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज एक बार फिर से बात करेंगे दो चीज़ों के हवाले से। एक उस्मान मिर्ज़ा केस के हवाले से बात करेंगे और दूसरा नूर मुकद्दम कत्ल केस के हवाले से। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज अता रब्बानी की कोर्ट में दोनों केसेस चल रहे हैं और आज जो बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है उस्मान मिर्ज़ा केस में E11 लड़का लड़की तशद्दुद केस में, जिसमें एक जोड़ी को बराना किया गया और उसके ऊपर तशद्दुद किया गया। 6 अफराद जो इसमें गिरफ़्तार हुए थे, उसमें एक को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ज़मानत दी थी, लियो के बाद बाकी जो है वो आज भी अडियाला जेल में है। उसके बाद जो मुतासरीन थे लड़का लड़की, उन्होंने अपनी ही बयान से वो मुनहरिफ हो गए। उसके बाद जो एक शरीक मुलज़िम है उमर बिलाल ने बरीयत की एक दरख्वास्त दायर की थी डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज की अदालत में, और आज ही वो दरख्वास्त जो है वो डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज अत्तार अब्बानी ने वो दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। और अदालत ने इसमें ये कहा कि ट्रायल हतमी मरहले में दाखिल हो चुका है, इसलिए ये दरख्वास्त मुस्तरद की जाती है। जबकि मुतासरा लड़का लड़की के बयान जो है वो मुनहरफ होने के बाद भी शरीक मुलज़िम ने ये दरख्वास्त दायर की थी, चूँकि वो कह चुके हैं कि ना ये लोग वीडियो में हैं, ना हमसे किसी ने पैसे लिए हैं, ना हम लोगों को जानते हैं। पहले उनकी स्टेटमेंट जो है वो कोई और थी, अब उनका स्टेटमेंट जो है वो कोई और है। लेकिन उन पे जो अदालत ने मुलज़िमान के वकला जो है ना, उन पे भी कल उस पर वो रखा है कि दरख्वास्त जो इनकी जानिब से बरीयत की आई थी उमर बिलाल की, वो अदालत ने मुस्तरद कर दी। और अदालत ने ये मौक़िफ़ जो है वो ये कह दिया है कि अदालत का मौक़िफ़ ये है कि बरीयत, अब चूँकि केस आखिरी मराहल में है तो इसमें बरीयत नहीं हो सकती। दूसरी बात है कि दोनों जो मुतासरीन थे लड़का लड़की, उन्हीं के बयान के बाद ये सिलसिला थोड़ा सा शुरू होने लगा है। अब देखते हैं कि क्या होता है, लेकिन जो मुतासरीन है वो अपने बयान से ही मुनहरिफ हो गए हैं। दूसरी जानिब नूर मुकद्दम कत्ल केस की समाअत हुई और उस पर यहाँ पर भी जो तफ्तीशी ऑफ़िसर है, इनके जो स्टेटमेंट्स आजकल नज़र आ रहे हैं और कोर्ट में ये जो बयानात दे रहे, या जो मुलज़िम है उनके जो ड्रामे वहाँ पे अदालत में चल रही, तो एक लग ये रहा है कि एक बहुत तगड़ा प्लान जो है वो बना हुआ है। इस मुलज़िम को बाहर निकालने के लिए कोशिश ही की जा रही है, क्योंकि जो इस केस के अहम और तफ्तीशी ऑफ़िसर जो है, जो मरकज़ी बंदा है जिसके बयान पे ये सब कुछ मुनहसर हो सकता है और कुछ भी पॉसिबिलिटी मुमकिन है, तो वो इंस्पेक्टर अब्दुलसत्तार है। और इस पे ज़ाहिर जाफ़र के जो वकील है, उन्हें सिकंदर ज़ुल्करनैन, उसने आज जो है उस पर जेरा कर ली, जेरा मुकम्मल हो गई और ये केस भी सेशन जज अता रब्बानी के अदालत में है। जेरा मुकम्मल होने के बाद जो है समाअत 26 जनवरी बरोज़ बुध को मज़ीद समाअत होगी। लेकिन जो तफ्तीश है उसने दो तीन जो चीज़ें बताई आज अदालत को, वो ये है कि उन्होंने कहा कि कांस्टेबल सिकंदर हयात, ज़ुबैर, मज़हर, आबिद लतीफ़, एर्तज़ाज़, SHO वेमेन लेडी कांस्टेबल अक्सा रानी जो है वो जाए वो ऊपर पहुँचे थे, और SI ज़ुबैर मज़हर जो है वो पहले पहुँचा था। और मैंने जो डायरी में लिखा है कि वो अपने साथ था, तो वो गलत लिखा था। दूसरी बात उन्होंने ये भी कही कि जो डेथ सर्टिफिकेट पे पोली क्लिनिक का जो टाइम लिखा गया है, वो उस पर मौत का जो टाइम है वो है 12:10 लिखा है। जबकि F7 घर से लाश 20 जुलाई को मुर्दाखाने के लिए जो 11:15 भिजवाई गई थी। ये भी कहा गया है कि डॉक्टर शाज़िया ने एक दस्तावेज़ जो है वो दी थी मुझे, और इसमें अस्पताल दाखिल होने का जो वक्त है वो 21 जुलाई 12:10 लिखा और मौत की तारीख़ 21 जुलाई लिखी है। उन्होंने ये बताया कि पहला जब रिमांड ज़ाहिर जाफ़र का 21 जुलाई को लिया गया था और कोई चीज़ जो है ऐसी बरामद ना हुई, तो अदालत ने दोबारा 23 जुलाई को पेश करने का कहा था। अब यहाँ पे ये भी कहा कि नूर मुकद्दम के जो मोबाइल है उसकी EMI जो है वो भी उस पर नंबर नहीं लिखा। मोबाइल फ़ोन बरामदगी या शौकत और जहाँ जो चीज़ें हैं उसकी, ये भी कहा गया कि नूर मुकद्दम के मोबाइल फ़ोन की बरामदगी के लिए शौकत और जवाद जहाँ को लेकर गया था। कमरे अदालत में उसको भी पेश किया जो ज़ाहिर जाफ़र है, और उनको वो आज अपनी पाँव पे चल कर आए, क्योंकि 2-3 समातों में उसके ड्रामे कभी कुर्सी पे, कभी स्ट्रेचर पे, कभी हाथों में उठा के
تو عجیب عجیب کے وہ ڈرامے جو سین ڈراماٹائز ان کے جو سین ہے وہ چل رہا ہے، لیکن آج وہ اپنے پاؤں پہ چل کر آئے تو عدالت نے اس کو زمین پہ بٹھا دیا اور زمین پہ ہی بیٹھ گئے۔ وہ غنودگی اور اس طرح کے وہ ڈرامے آج بھی تھوڑے بہت چلتے رہے، لیکن جو تفتیشی آفیسر کے بیانات ہیں وہ ذرا کچھ دوسرے سمت میں جا رہے ہیں۔ تفتیشی آفیسر نے آج بھی عدالت کو یہ کہا کہ نور مقدم کی جو موجودگی کی تصدیق کے لیے ڈی وی آر کا فوٹوگرامیٹک ٹیسٹ بھی نہیں کروایا، حالانکہ اس وقت یہ کہا گیا تھا کہ ان کی فوٹوگرامیٹک ٹیسٹ جو ہے وہ ہو چکا ہے۔ اب آج انہوں نے اپنی بیان میں کہا کہ نہیں کروایا گیا۔ یہ بھی کہا کہ گرفتاری کے وقت جو ہے ظاہر جعفر کا پینٹ یا ٹراؤزر جو بھی پہنا تھا اس پہ کوئی خون کا دھبا نہیں تھا، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو ظاہر جعفر ہے، جس چاقو کا جو چاقو وہاں سے ان کو ملا ہے اس چاقو پہ ظاہر جعفر کی انگلیوں کے نشانات بھی نہیں ہیں۔ اور یہ بھی کہا کہ جو ہمسائے اور ہمسائے تھے یا جو چوکیدار وغیرہ ان میں سے کسی کا بیان جو ہے وہ اب تک نہیں لکھا، گھر کے ارد گرد جو کیمرے موجود تھے ان کی ریکارڈنگ نہیں لی گئی، کوئی بھی عینی شاہد جو ہے نہیں آیا فرانزک کے علاوہ۔ اب یہ جو چیزیں ہیں کہ پہلے سٹیٹمنٹس کچھ اور تھے، عدالت کو کچھ اور بتایا گیا، اب تفتیشی آفیسر کی جو سٹیٹمنٹ ہے وہ کچھ چینج ہو گیا، کچھ ڈیفرنٹ، اس سے ایسے لگ رہا ہے کہ کوئی پلان ہو رہا ہے۔ پلان یہ ہے کہ یہ جو ملزم ہے ظاہر جعفر، اس کو نکالنے کی کوشش ہی کی جا رہی ہے۔ یہ بھی وکیل نے جب اس پہ جرح مکمل کر لی تو اس نے ایک سوال یہ بھی کیا کہ چونکہ آج تفتیشی کی جانب سے بہت امپورٹنٹ چیزوں کا حوالہ دیا گیا، بہت ساری ایسی چیزیں جو پہلے کچھ اور بتائی جا رہی تھی اب آج کچھ اور بتائی گئی، تو اب آئندہ پہ جو ہے نا وہ ان کی آج تفتیشی آفیسر پہ مکمل ہو گئی جرح۔ سماعت جو ہے وہ بدھ کے روز جو ہے وہ ہوگی۔ اس پہ مزید جو اکرم قریشی ہے وہ اس پر جرح کریں گے، اور اس پہ مزید جو ہے نا جو کیسز ہے اس حوالے سے 2-3 چیزیں جو امپورٹنٹ چیزیں ہیں وہ بروز بدھ نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ پہ ہوگی۔ لیکن اگر اس پہ دیکھا جائے تو جو تفتیشی کے جو بیانات آج کل چل رہے، جو عدالت کو جو سٹیٹمنٹ ریکارڈ کرنے جا رہے، تو اس میں بہت چیزوں پہ تضاد واضح ہے، کیونکہ جو چیزیں جس کو پہلے کا کہا گیا تھا کہ یہ چیزیں پہلی ہوگی، اس کے بعد کچھ چیزیں بعد میں ہوگی، اب جو بیانات پہلے عدالت کو ریکارڈ کرائے گئے ان سے مختلف سمتوں میں یہ جو تفتیشی آفیسر کے بیانات ہیں یا کچھ اور ہے وہ ڈیفرنٹ سمتوں میں جا رہے، تو لگ یہ رہا ہے کہ ظاہر جعفر کو نکالنے کے لیے جو بھرپور کوششیں جاری ہے، ایک جانب کبھی پولیس اس کو اسٹریچر پہ، کبھی ویل چیئر پہ، اور کبھی ہاتھوں میں پکڑ کے لائے جا رہے ہیں کمرے عدالت میں، آج بھی ان کو اپنی پاؤں پہ خود چل کر آیا، لیکن پھر بھی ان کا جو ڈراماٹائز سین تھا وہ عدالت میں بھی رہا۔ پھر جب تفتیشی آفیسر کا یہ جو بیان یہ جو اس پہ جرح مکمل ہو گئے اور انہوں نے جو سٹیٹمنٹ عدالت کو ریکارڈ کرائی، تو اس سے بھی یہ لگ رہا ہے کیونکہ کچھ چیزوں سے یہ یہاں پہ سائیڈ لائن کر رہے ہیں، تو لگ یہ رہا ہے کہ اس کچھ پلان چل رہا ہے، اور اس سے جو ملزم ہیں ان کے لیے بہت چیزوں پہ یہاں پہ ان کو ممکن ہے کہ یہ صحیح ثابت ہو جائے ان کے لیے، اور کیس میں یہ بری ہونے کے یا کسی بھی قسم کے بینیفٹ مل جائے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اسی قسم کی چیزیں جو ہے آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔